बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भाई और बहनों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपका मेज़बान हकीम शहबाज हुसैन अवान और आप इस वक्त देख रहे हैं हकीम शहबाज हर्बल टीवी ऑन यूट्यूब। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में मैं आपकी खिदमत में दमा का जो इलाज है, सांस की तंगी, इसका असूली इलाज वो आपकी खिदमत में पेश करूंगा। दमा जो है वो कानून मुफरद अज़ा के मुताबिक 3 किस्म का होता है। आज मैं खुश्क दमा, जो इस मौसम में आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है, एलर्जिक कैफियत है, लोगों को सांस की तंगी है बहुत ज़्यादा, और इसका जो है वो मैं आपकी खिदमत में एक बहुत ही कामयाब नुस्खा जो है वो पेश करने जा रहा हूँ। इस नुस्खा को इस्तेमाल करें जो भी हमारे भाई इस वक्त इस मर्ज में मुब्तला हैं, इंशाअल्लाह ताला उनको फ़ायदा होगा। दमे की 3 किस्में होती हैं। एक दमा बलगमी होता है जिसमें बलगम बहुत ज़्यादा आती है। कोई भी दूध से बनी चीज़, चावल या कोई ठंडी बलगमी मिजाज की, ठंडे मिजाज की जो ग़िज़ाएँ और दवाएँ हैं, मिसाल के तौर पे कोई शरबत है या मशरूबात वगैरह मरीज़ों को इस्तेमाल फ़र्ज करे कोई बंदा कर लेता है तो उसको तकलीफ़ हो जाती है। फलूदा है, गूंद कतीरा है, भिंडी तोरी है, चावल है, चावल से बनी कोई चीज़ है, फौरी तौर पे बहुत ज़्यादा बलगम जो है वो आनी शुरू हो जाती है मरीज़ को और ब्लड प्रेशर जो है वो लो होना शुरू हो जाता है। ये बलगमी दमा होता है। और इसके बाद दूसरा दमा होता है जो खुश्क दमा है। आजकल जो मसले हैं, ऐसे मरीज़ों को क्या होता है कि इसमें ये होता है कि मरीज़ का सांस तंग हो जाता है, बलगम खारिज नहीं होती। अगर बलगम खारिज हो तो मटियाले रंग की होती है, बड़ी तकलीफ़ के साथ होती है। सारा सारा रात मरीज़ जो हैं वो सारा सारा दिन, सारी सारी रात जागते रहते हैं, सो नहीं सकते। उसके अलावा उनको बेचैनी होती है और बाज़ औक़ात अगर वो कोई ऐसी खुश्क मजाज की चीज़ें, जिस तरह आजकल ड्राई फ्रूट हैं, मूंगफली है, बड़ा गोश्त है, आलू गोभी मटर बैंगन पालक वगैरह इस तरह की चीज़ें हैं, वो इस्तेमाल कर लें तो फौरी तौर पे उनको सांस की तंगी होना शुरू हो जाती है। ये खुश्क दमे के मरीज़ होते हैं। ऐसे मरीज़ जिनकी बलगम खारिज नहीं होती, अगर होती है तो बहुत मुश्किल से मटियाले रंग की थोड़ी थोड़ी बलगम आएगी उनको। ऐसे मरीजों के लिए एक इंतहाई लाजवाब नुस्खा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं। इसको इस्तेमाल करें, अल्लाह के फजल करम से बहुत अच्छी तरीके से आपका ये मौसम सरमा गुजर जाएगा। अमूमी तौर पे ऐसे लोग जो होते हैं, इनको खुश्क सर्द मिजाज की वजह से, बाज़ सूरतों में खुश्क सर्द के से आगे भी चला जाए केस तो खुश्क गर्म भी हो जाता है मिजाज, लेकिन रहता सुदावी और खुश्क मिजाज का गलबा है। ऐसे मरीजों के लिए ये नुस्खा है कि आपने 4 चीज़ें लेनी है। सबसे पहले तुखम पुटकंडा पंसारी की दुकान से मिल जाता है, ये आपने लेना है 50 ग्राम। उसके बाद आपने मुलट्ठी लेनी है, मुलट्ठी का पाउडर 50 ग्राम, नुशादर ठीकरी 50 ग्राम। उसके बाद आपने इसके सुहागा बिरियां जो है, इसके साथ सुहागे को बिरियां कर लेना है। सुहागा लेके 100 ग्राम उसको तवे पे भूने, वो फूल जाएगा, उसको लेना है आपने 50 ग्राम। ये चारों चीज़ें, नुशादर, सुहागा बिरियां, पुटकंडे के बीज, मुलट्ठी का आटा, ये 50-50 ग्राम लेके बारीक जब इनको आप कर लेंगे तो फिर आपने इनको मिक्स कर लेना है अच्छी तरह। इसके आपने बड़े कैप्सूल भर लेने हैं 1 ग्राम की, 1 कैप्सूल सुबह, 1 कैप्सूल शाम।
یہ مریض کو مسلسل استعمال کروائیں، اگر تکلیف بہت زیادہ ہو تو دن میں 3 دفعہ بھی استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ بہت جلد رطوبات پیدا ہوتی ہیں، خشکی ختم ہو جاتی ہے، بلغم چھاتی سے نکلنا شروع ہو جاتی ہے، جمی ہوئی چھاتی جو ہے وہ ریشہ سارا یہ نسخہ باہر نکال دیتے ہیں۔ سانس کی تنگی جو ہے وہ 1-2 دن میں ہی اللہ کے فضل سے مریض کو فاقہ ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے کیا کرنا ہے کہ یہ نسخہ جو ہے یہ کھانے کے بعد استعمال کرنا ہے، 1 کیپسول صبح یا 1 گرام دوا دن میں 2 سے 3 دفعہ۔ اگر بلغم زیادہ خارج ہونی شروع ہو جائے تو مقدار اس کی کم کر دیں۔ اور دوسرا آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہلدی ملٹھی سونف، ہلدی ملٹھی سونف برابر وزن لے لیں، اس کی آپ نے گولیاں بنا لینی ہے یا پاؤڈر بنا لینا ہے۔ یہ 1-1 گرام، یہ بھی پاؤڈر 1-1 گرام دن میں 3 دفعہ کھانا کھانے سے پہلے نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ یہ جو کیپسول والا نسخہ ہے جس میں سہاگا بریاں، نشادر، تخم پٹکنڈا اور ملٹھی کا پاؤڈر ہے، یہ آپ نے کھانا کھانے سے 1 گھنٹے بعد نیم گرم پانی کے ساتھ یا دودھ کے ساتھ استعمال کر لیں۔ جو خشک دمے کے مریض ہیں ان کے لیے دودھ مفید ہوتا ہے، ان کو دودھ پینے سے بلغم کا اخراج بآسانی شروع ہو جاتا ہے۔ تو اگر سب سے بہتر ہے کہ گائے کا دودھ یا بکری کا دودھ ملے، گائے یا بکری کا دودھ اگر نہ ملے تو پھر آپ پانی کے ساتھ بھی اس دوائی کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ منقع 3 دانے، تھوڑا سا ادرک، ملٹھی کا 1 ٹکڑا، ان تینوں کو ملا کے ملٹھی کو کوٹ لیں، 1 کپ پانی میں ڈال کے اس کے کہوہ بنا لیں۔ یہ دن میں 3 دفعہ 2 دفعہ اس موسم میں گرم کہوہ تھوڑا سا شہد ڈال کے، یا شہد نہ ملے تو تھوڑا سا گڑ ڈال کر، گڑ ڈال لیں تھوڑا سا، یہ آپ بنا کے استعمال کریں۔ اور آلو، گوبھی، مٹر، بینگن، پالک، کھٹی چیزیں، بڑا گوشت، تیز مرچ مسالے، چاول وغیرہ بھی استعمال نہ کریں۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے آپ دیکھیں گے کہ اس مکمل علاج سے خشک دمہ کے مریض بہت جلد شفا یاب ہو جائیں گے۔ دمہ کے ساتھ علاوہ جن لوگوں کو اس موسم میں سانس کی بہت زیادہ تنگی تو نہیں ہوتی لیکن کچھ مسائل ہو جاتے ہیں، الرجک کیفیت بن جاتی ہے، ایسے مریضوں کے لیے بھی یہی علاج جو ہے وہ کارگر ہے۔ اس کو نسخہ کو مکمل جس طرح میں نے بیان کیا ہے، تینوں نسخہ کہوے کا بھی، ہلدی ملٹھی سونف والا بھی اور دوسرا بھی، ان کو ملا کے آپ استعمال کریں گے تو یہ ایک سیٹ بن جائے گا، اور اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ تعالی دمہ کے مریض، خشک دمہ کے مریض جو بالخصوص ہیں، ویسے یہی نسخہ جو ہے وہ خشک دمہ کے ساتھ ساتھ جو گرم غدی عضلاتی مزاج کی وجہ سے دمہ ہوتا ہے اس پہ بھی یہ کام کرتا ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ نسخہ خشک دمے کے مریضوں کا ہے۔ تو دمے کے سانس کی تنگی میں سوائے بلغمی دمہ کے آپ اس کو ہر 2 صورتوں میں، خشک دمے میں بھی استعمال کر سکتے ہیں اور گرم مزاج کے مریضوں کا جو دمہ ہے اس میں بھی آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، کیونکہ اس سارے نسخے کا مزاج جو ہے وہ تر گرم بنتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی جب آپ اس کو استعمال کریں گے، جو بھی استعمال کرے گا اللہ کے فضل و کرم سے شفا یاب ہوگا۔ آخر میں اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ سب دکھی انسانیت کو شفائے کاملہ عطا فرمائے، آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔